मैं हूं इरशाद खोखर, आप देख रहे हैं थर्ड पार्टी एनालिस्ट। नाजरीन, आज की रिपोर्ट में आपको आगाह करेंगे कि जाते जाते पीपल्स पार्टी और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के दरमियान क्या गठजोड़ हुई है, क्या खिचड़ी पक रही है, और अब पीपल्स पार्टी को सिंध की तकसीम क्या सूट कर रही है, वो मामलात कहाँ गए, और आपको बताएंगे कि ये जो सारा कुछ हो रहा है, सारी बसात जो बिछाई जा रही है, वो है वजारतों की बंदर बांट। इस हुकूमत की तो मुद्दत पूरी, अब जो निगरान सेटअप आए उसमें भी बंदर बांट, अपनी मर्जी का, फिर अपनी मर्जी का वज़ीर आला हो, अपनी मर्जी के वज़रा हो, फिर ये क्या गैर जानिबदार हुकूमत कहलाएगी। और ये कोई पहली बार नहीं हो रहा है, माजी में भी हमने देखा है किस तरह पहले हुकूमत में फिर अपोजिशन में किस तरह जो है मुत्तहदा वाले आ जाते हैं और मिल के कैसे वो सेटअप बनाया जाता है। ऐसे में अहम बात यह है कि जो अभी अपोजिशन लीडर है सिंध असेंबली का, PTI का है, अब देखें कि उसकी नंबर गेम किस तरह पूरी की जा रही है। आपको आगाह करेंगे कि उसके लिए भी एक फार्मूला बनाया गया है, मुख्तलिफ फार्मूले हैं, लेकिन उसमें जैसे आप देख चुके हैं कि मेयर कराची के इंतखाबात में जो फार्मूला चला था, यहाँ भी वो फार्मूला सोचा जा रहा है और मुझे लग रहा है कि वो फार्मूला यहाँ भी अप्लाई होगा और नंबर गेम किस तरह पूरी की जाएगी। और एक अहम बात ये कि GDA वाले कहाँ हैं। हाँ, GDA वालों ने इनकार कर दिया है कि नहीं, हम मुत्तहदा के अपोजिशन लीडर की हिमायत नहीं करेंगे। अब देखें कि वो गेम किस तरह कैसे कैसे घूम के आती है। और नंबर गेम इस हवाले से बड़ी दिलचस्प हो गई है और उसमें अदालत का फैसला, सुप्रीम कोर्ट का फैसला, उसके मुतल्लिक भी आगाह करेंगे, लेकिन ये बड़ी खिचड़ी पक रही है। और नाजरीन, थोड़ा बहुत इससे भी आगाह करेंगे कि एक मेला लग रहा है, मेला जी, सारे लुटेरे वहाँ हाँ, बस मोतबर मोअज़्ज़ज़ शख्सियात भी वहाँ हैं, लेकिन वो मेला कहाँ लग रहा है, वो जाते जाते वो भी एक चंदा मुहिम क्या है। तो वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स के ज़रिए अपने राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। सबसे पहले नाजरीन आपको बता दें कि अब सब कुछ आया हो गया कि अगस्त में गवर्नमेंट जाएगी, असेंबलियाँ तहलील हो जाएंगी, कौमी असेंबली, बलूचिस्तान असेंबली और सिंध असेंबली। पंजाब और KPK का वो आपको बताया कि वहाँ पहले ही जो है केयर टेकर सिस्टम है। अब ऐसा होगा तो फिर क्या, फिर निगरान सेटअप, निगरान जिसको बज़ाहिर ये कहा जाता है कि गैर जानिबदार निगरान सेटअप होता है, जिसकी निगरानी में पूरे वो इलेक्शन होंगे। अब उसके लिए जो तरीक़ेकार है वो ये है कि ज़ाहिर है केयर टेकर वज़ीर आज़म की तरह ही जो सिंध का भी केयर टेकर वज़ीर आला मुंतखब होगा, उसके लिए ज़ाहिर है मुशावरत होती है, कानून में सब कुछ वो दर्ज है कि वज़ीर आला सिंध और सिंध असेंबली में जो अपोजिशन लीडर है वो उनके तीन नाम आते हैं, फिर उनके आपस में मुशावरत होती है, उनमें से किसी एक नाम पे इत्तफाक हो गया तो वो बन जाते हैं, वरना फिर वो कमेटी में मीडियो के मामले। लेकिन आपको बता दें कि ये हम देख रहे हैं कि ये आज से किस्सा नहीं है, ये हम 2013 से देख रहे हैं कि किस तरह वो ये मामला बाहमी मुशावरत से होता रहा है। हमने देखा है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट वो हुकूमत में रहती भी है, फिर चली भी जाती है, आना जाना उनका हुकूमत में साथ रहता है। 2008 में जो असेंबली वजूद में आई उसमें हमने देखा कि वो जाम मदद अली मरहूम वो अपोजिशन लीडर थे। फिर 2011 के बाद क्या हुआ, फिर हमने देखा है कि वो फैसल सब्ज़वारी भी अपोजिशन लीडर रहे हैं, मुत्तहदा के ख्वाजा इजहार अल हसन भी रहे हैं। और 2013 में जो निगरान वज़ीर आला बना, आपको भी याद होगा, जस्टिस रिटायर्ड जाहिद कुर्बान अलवी साहब। उसके मुतल्लिक़ मज़ीद क्या कहें कि वो चेयरमैन सूबाई ज़कात काउंसिल एंड कमेटी के भी मेंबर, लेकिन वो बस इलेक्शन वो आपने देखा कि वो किस तरह हुआ। और ऐसे सिर्फ ये 2013 या उसके बाद ये नहीं हुआ है, हमने ये भी देखा था कि 2007 में जो केयर टेकर गवर्नमेंट बनी थी उसमें भी क्या था, वो अब जस्टिस रिटायर्ड अब्दुल कादिर हाले पोटो साहब जो बने थे, वो किसकी चॉइस पे बने थे, वो भी जो है ज़ाहिर है उस वक्त जो वज़ीर आला थे अरबाब रहीम साहब, तो वो उनकी चॉइस पे। असल बताने की बात ये है कि ये अब जो गेम की जा रही है कि अब अपोजिशन लीडर जो है वो तो हलीम आदिल शेख है PTI का, अब उसकी जगह आज एप्लीकेशन आई है, ये आप देखें कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के 20 अरकान ने सेक्रेटरी सिंध असेंबली को जाकर दरख्वास्त दी है कि हम हलीम आदिल शेख की हिमायत वापस लेते हैं। उन्होंने अपने दस्तखत उस पर किए हैं कि हम उन्हें अपोजिशन लीडर नहीं मानते। अब वो 20 मेंबर आ गए। मेरी जो इतला है कि जब हलीम आदिल शेख अपोजिशन लीडर बने थे तो तकरीबन 59 अरकान की दस्तखत थे कि जिन्होंने उन्होंने नॉमिनेट किया था कि ये अपोजिशन लीडर हो, जिनमें 29 PTI के अपने अरकान भी शामिल थे, 21 मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के अरकान सिंध असेंबली और 11 उनमें GDA के अरकान भी थे।
اب قانونی پوزیشن یہ ہے کہ اب 20 انہوں نے دے دی کہ ہم انہیں نہیں مانتے، تو کیا ان کا اپوزیشن لیڈر بن جائے گا؟ اب بھی 40 اراکین کی حمایت وہ حلیم عادل شیخ کے پاس ریکارڈ میں موجود ہے۔ جب تک 30 سے زائد اراکین اس سے اپنی حمایت واپس نہیں لیتے تب تک وہ نہیں ہٹ سکتے۔ اب اس کے لیے ساری گیم پلان کیا بنائی جا رہی ہے کہ متحدہ کا اپوزیشن لیڈر کیسے لایا جائے، اور اس میں پیپلز پارٹی شامل ہے۔ جیسے آپ کو بتایا کہ یہ سندھ کی تقسیم کے نعرے کون، یہ لسانیت والی سیاست یہ متحدہ قومی موومنٹ کرتی رہی ہے، اب وہ پیپلز پارٹی کو وہ کیوں نہیں آ رہا کہ اب انہیں کا اپوزیشن لیڈر بنانے کا مقصد کیا؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ جو نعرے ہیں یہ پیپلز پارٹی کو بھی سوٹ کرتے ہیں کہ اس کا ری ایکشن ظاہر ہے وہ قوم پرستوں کا تو اپنا آئے گا ہی آئے گا، وہ دیکھتے ہیں، اور متحدہ کی سیاست ہے ہی اسی پہ۔ اب وہ جو 2016 کے بعد جو تتر بتر صورتحال اب بھی آپ بیانات دیکھ رہے ہیں، جبکہ اب صورتحال وہ نہیں رہی ہے، کراچی کی ڈیموگرافی بھی چینج ہو چکی ہے۔ اب بچہ سمجھتا ہے کہ نہیں سندھ تقسیم نہیں ہوگا، سندھ کی اکائی ایسے ہی رہے گی جو صدیوں سے ہے، لیکن یہ سیاست کرنی ہے، اور ظاہر ہے جب ادھر سے نہ آئے گا تو پھر پیپلز پارٹی کو بھی پیپلز پارٹی بھی انہیں اسے کیش کراتی ہے، ورنہ ایسی بات ہے تو پیپلز پارٹی کو کیا پڑی ہے کہ نہیں متحدہ کا ہی اپوزیشن لیڈر آئے تاکہ مل کے ہم سارا جو ہے نگران سیٹ اپ بنائیں۔ 2018 میں بھی ایسے ہی ہوا تھا، 2013 میں متحدہ والے حکومت میں بھی پھر آئے پھر جائے پھر آئے پھر جائے، یہی سلسلہ آ کر جو ہے اپوزیشن لیڈر خواجہ اظہار الحسن بنا، اور انہوں نے جو ہے مل کے وہ سارا وہ سیٹ اپ بنایا تھا۔ وہ ریٹائرڈ چیف سیکریٹری ہمارے فضل الرحمان صاحب وہ چیف منسٹر بن گئے تھے، کیئر ٹیکر، تو یہ ساری مرضی سے اب بھی انہیں پیپلز پارٹی کو یہ سوٹ کرتا ہے، ورنہ جی ڈی اے والے بھی بیٹھے ہیں۔ اب یہاں پہ ساری گیم یہ آ گئی ہے کہ جی ڈی اے والے رضامند نہیں ہے۔ میری جو اطلاع ہے کہ پیر صاحب وغیرہ، پیر صفد اللہ شاہ راشدی صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اپوزیشن لیڈر اب ہمارا ہونا چاہیے، اگر پی ٹی آئی کا نہیں ہے تو اب گیم کہاں جائے گی؟ متحدہ کے ان کے تو صرف جو ہے وہ 21 ووٹ ہیں، اب باقی حمایت کیسے واپس لی جائے؟ سارا زور جو لگایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ جی ڈی اے کو رضامند کیا جائے کہ وہ متحدہ پہ رضامند ہو جائے۔ اب وہ جی ڈی اے والوں کا جیسے آپ کو بتا رہے ہیں کہ وہ فی الحال تو آج تک جو ہے میری جو وہ بات چیت ہو رہی، میری جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ وہ نند کمار گوکلانی جو ان کا پارلیمانی لیڈر ہے سندھ اسمبلی میں، وہ تو برملا کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی صورت میں ہم نہیں کریں گے، نہیں حمایت کریں گے۔ جب نہیں حمایت کریں گے متحدہ کی تو ان کی تو گیم پلان وہ پوری نہیں ہو رہی ہے۔ تو ایسے میں آپ کو بتائیں، جیسے آپ کو بتایا انٹرو میں کہ کراچی کا میئر کس طرح منتخب ہوا تھا، اب یہ فارمولا بھی انہوں نے سوچ کے رکھا ہوا ہے کہ وہ کس طرح کریں، کہ اس میں یہ ہے کہ بھائی ایک ایپلیکیشن اور ہو سکتا ہے کہ آ جائے کہ پی ٹی آئی کے اراکین کی جانب سے وہ پھر وہ اس میں دستخط ہوں گی کہ ہاں ہم بھی حمایت واپس لیتے ہیں حلیم عادل شیخ سے، پھر وہ اس کی تصدیق بھائی آئیں اس کی تصدیق کریں۔ وہ کہیں سے بھی اپلیکیشن آ سکتی ہے، بھلے وہ ممبران کہتے رہے کہ نہیں ہمارے اس پہ دستخط نہیں ہے یا کیا ہے، تو اس کا طریقہ کار کیا ہے کہ سیکریٹری سندھ اسمبلی کہیں گے کہ آئیں آ کے جو ہے یہاں آ کے آپ یہ لکھے دیں کہ نہیں آپ ان کے ساتھ ہیں۔ ایسا بھی سوچا جا رہا ہے کہ اس طرح کریں گے۔ اب میئر کراچی کے الیکشن میں آپ نے دیکھا تھا کہ 30 اراکین کہاں چلے گئے تھے کاؤنسلر، اور پیپلز پارٹی کا میئر منتخب ہو گیا تھا۔ یہاں بھی ایسے ہی متحدہ کا اپوزیشن لیڈر منتخب کرانے کے لیے اب یہی فارمولا مجھے جو لگ رہا ہے کہ وہ کارآمد ہوگا، لیکن ایسے میں اگر 10-12 پی ٹی آئی کے اراکین جو آتے رہتے ہیں اسمبلی میں وہ اگر جی ڈی اے کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے تو پھر جی ڈی اے کا اپوزیشن لیڈر ہو جائے گا، پھر ان کا خواب پورا نہیں ہو سکے گا کہ متحدہ کا اپوزیشن لیڈر آئے۔ اور متحدہ نے تو وہ اپلیکیشن آج جیسے آپ کو بتایا کہ دے دی ہے کہ وہ خاتون رکن اسمبلی ہے رانا انصار صاحبہ، انہیں جو ہے انہوں نے اپوزیشن لیڈر کے لیے منتخب کیا ہے، اور پارلیمانی لیڈر کے لیے علی خورشیدی کو انہوں نے منتخب کیا ہے کہ یہ ہمارے پارلیمانی لیڈر ہوں گے سندھ اسمبلی میں، اور یہ اپوزیشن لیڈر۔ اب یہ ساری گیم، اور اس میں سارا کچھ جو ساتھ دے رہی ہے وہ متحدہ کا وہ پیپلز پارٹی دے رہی ہے۔ اب وہ اسلم ابڑو پی ٹی آئی کا رکن ہے وہ بھی، اور کریم گبول وہ بھی پی ٹی آئی کا رکن، اور شہریار شر وہ بھی پی ٹی آئی کا رکن، لیکن وہ بیٹھے تو ابھی بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں۔ کیا یہ ان کو آپ دیں گے؟ اور ایسے میں آپ کو بتائیں کہ قانونی پوزیشن اس میں اتنی پیچیدہ ہے۔ ہم نے پنجاب اسمبلی کے حوالے سے سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی دیکھا ہے کہ ایسے میں اگر پارٹی فیصلے کے خلاف اگر کوئی اراکین ووٹ بھی کاسٹ کرتے ہیں تو ان کا ووٹ کاسٹ نہیں ہوگا، کاؤنٹ نہیں کیا جائے گا۔ یہاں بھی یہ معاملہ آ کے پھنسا ہے۔ اور میری کسی سے بات ہو رہی تھی، بس قانون دانوں کی اس میں اپنی رائے ہے کہ اس میں یہ
बस इसकी इस तरह जो है तशरीह कर रहे हैं कि ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उसमें ये है कि चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन के लिए और बजट अप्रूवल के लिए वो नहीं होगा, बाकी इसमें अपोजिशन लीडर के इंतखाब के लिए वो मामला नहीं है। अब ये मामला इतना आसान नहीं है, पेचीदा है, लेकिन ये सारा कुछ क्यों किया जा रहा है, जैसे आपको बताया कि ये बाजी की ये हिस्ट्री ये 2013 से 2018 ये पीपल्स पार्टी और मुत्तहदा मिलकर ही केयर टेकर जो है सेटअप बनाते रहे। अब क्या है, अब भी इनके दरमियान यही अंडरस्टैंडिंग हुई है कि हाँ हमारा सेटअप अगर बनेगा तो 4-5 वजारतें केयर टेकर सेटअप में भी मुत्तहदा को भी मिलेंगी और बाकी भी ज़ाहिर है बाकी तो पीपल्स पार्टी के होंगे। और अभी तक जो नाम जो है गर्दिश कर रहे हैं चीफ मिनिस्टर के लिए मुत्तवका हमारे रिटायर्ड चीफ सेक्रेटरी सिंध वो अच्छी शोहरत के हामिल है, सैयद मुमताज़ अली शाह का भी नाम लिया जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट के हमारे रिटायर्ड जस्टिस मकबूल बाकर साहब का भी नाम लिया जा रहा है। ये भी मेरे जहन में आ रहा था कि ये सैयद मुमताज़ अली शाह ठीक है, वो पीपल्स पार्टी के गवर्नमेंट में चीफ सेक्रेटरी रहे हैं ये हैं, लेकिन केयर टेकर चीफ मिनिस्टर का मामला वो कुछ होता है, क्या वो उस तरह का इनका वो साथ दे सकेंगे। लेकिन जाहिर है कि वो क्लियरेंस भी होती है, सिर्फ जो है एक शख्स के हाथ में नहीं होता, ज़ाहिर है अंडरस्टैंडिंग से ये मामला आगे बढ़ते, वो तो अलग बात है। चीफ मिनिस्टर निगरान के लिए कोई और भी नाम आ जाएंगे, ज़रूरी नहीं है कि ये जो आपको 2 नाम बता रहे हैं, लेकिन असल बात यह है कि इस मामले में मुत्तहदा और पीपल्स पार्टी एक साथ कैसे हैं। अब बता दें कि इनकी सियासत कहाँ है, दोनों की सियासत एक दूसरे को सूट करती है। जैसे हमने आपको बताया कि सिंध की तकसीम का किस तरह नारा लगाते हैं क्या, और उस पर जो शर्जील नाम मेमन साहब हो, उसमें नासिर हुसैन शाह साहब हो, बाकी वज़रा हो, उनका किस तरह रिएक्शन आता है। तो ये एक दूसरे को सियासत देते हैं कि इधर तुम इधर हम वाली सियासत। लेकिन आपको बता दें कि मुत्तहदा वाले भी समझ जाएं कि अब वो दौर नहीं है, अब बच्चा बच्चा समझ चुका है कि नहीं, सिंध की तकसीम का ख्वाब देखने वाला वो अपने मुंह खुद गिरेगा, ये कुछ भी नहीं है। लेकिन उन्हें क्या करें कि वो उनकी पुरानी सोच अब वो जहन से नहीं जा रही है और पीपल्स पार्टी को खुद सूट कर रही है। अगर ऐसी बात है तो फिर अपोजिशन लीडर जो है जीडीए का बना दे, पीपल्स पार्टी वाले क्यों नहीं, क्योंकि जीडीए उनको सूट नहीं करती। क्यों कि ये इंटीरियर में वो डिस्ट्रिक्ट खैरपुर हो, डिस्ट्रिक्ट आपका लाड़काना हो, आपने देखा कि लाड़काना में भी डेंट पड़ा, वहाँ से वहाँ जीडीए ने सीट जो है लाड़काना शहर से जीती। ऐसे ही डिस्ट्रिक्ट सांगड़ हो या बाकी जो इलाके हैं डिस्ट्रिक्ट गोट की हो, बाकी ज़िला में जहाँ जहाँ वो, और डिस्ट्रिक्ट नौशेरो फिरोज़, बाकी जगह पे जो भी उनसे पीपल्स पार्टी का मुकाबला होता है वो तो जीडीए का होता है। अब उनको वो किस तरह उस तरह वो पावर मिलाएं कि ना, फिर वो दायरे जगह अगर उनका जो अगर अपोजिशन लीडर जो है जीडीए का मामला हो गया तो ज़रूरी नहीं है कि फिर वो उस पर इत्तफाक हो सके। जिस जो पीपल्स पार्टी और मुत्तहदा वाले जिस तरह मिलके आपस में ही वो तय कर लेते हैं, फिर मामला ये कहीं और कमेटी उधर उधर भी जा सकता है। तो वो भी पीपल्स पार्टी को कि नहीं किसी भी तरह ये नहीं होना चाहिए। और मेरी ये इतलाफ ये भी है कि अब सारा जोर ये लगाया जा रहा है कि जीडीए वालों को किसी भी तरह इस पर रजामंद करे कि हाँ वो मुत्तहदा वालों के उस पर जो है वो रजामंद हो जाए। लेकिन मेरी इतला ये है कि अभी तक पीर साहब पगड़ा साहब ने इस पर बड़ा स्टैंड लिया हुआ है कि नहीं, इस मरतबा ये नहीं होगा। इसमें सबसे अहम रोल जो है वो पीटीआई के अरकान का है। देखें कि वो मेयर के इंतखाब वाला फार्मूला चलता है या कुछ और चलता है। और नाजरीन आपको बता दें कि कल एक बड़ा मेला लग रहा है जहाँ पे बड़े बड़े लुटेरे आपको नजर आएंगे। सबको पैगाम मिला है कि यहाँ आके पहुँचें और वहाँ पे हाँ मोअज़्ज़ज़ शख्सियात भी हैं, बिल्कुल मोतबर लोग भी आ रहे हैं, लेकिन उनमें अक्सरियत वो लुटेरों की है। वो क्या है कि वो जो डायरेक्टर फूड है आपको बताते हैं बिशनी शाह 5-6 अरब रुपए की करप्शन कर चुका है, जिसकी वजह से अवाम भुगत रहा है। इन चंद जो किरदार रहे हैं हसन अली मक्सी, मुकेश कुमार चावला और ये डायरेक्टर फूड इमदाद शाह, आटा जो महंगा इन्होंने अवाम के लिए जो अजाब बनाया। अब कल वो उनके वालिद मोहतरम वो उनका इंतकाल हो गया था, सैयद गुलाम रसूल शाह अल मारूफ गमनाग हुसैनी, वो शायर वायर भी थे, सुना है कि उनके किताब की मुहूर्त है। बड़ा वहाँ पे मेला लगाया गया है, बड़ी अदबी कॉन्फ्रेंस, वो महफिल मौसीकी भी है, सब कुछ है। और वहाँ की जो सदारत करेंगे वो सदारत करेंगे सैयद सरदार जो हमारे वज़ीर तालीम है। ये बात तो चलो समझ में आ रही है, वज़ीर तालीम भी है, वज़ीर सकाफ़त व सियाहत भी है, ये बात तो समझ में आ रही है कि वो लिखा पढ़ा बंदा है ये है। दूसरा वहाँ पे जो मेहमान खुसूसी है, आप सोच के हैरान हो जाएंगे, ये कार्ड देखें कि चीफ गेस्ट मुकेश कुमार चावला अदबी कॉन्फ्रेंस का। अरे भाई मुकेश कुमार चावला का क्या, वो एक करप्ट तरीन आदमी, उसका अदब से क्या लेना देना।
وہ کون سی ادب پہ بات کرے گا؟ وہ تو صرف انہیں تو صرف جو ہے مافیا چلانے آتی ہے کہ اس کو ٹھیکہ دے دو، اس کا ٹھیکہ دے دو۔ اب وہ بھی اب بھائی یہ تو قیامت کی نشانی ہے میرے لیے کہ مکیش کمار چاولہ اب وہ وہاں پہ جو ہے وہ ادب پہ لٹریچر پہ بات کرے گا، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ اور وہاں پہ دوسرے مہمان خصوصی وہ بھی وزیر موصوف ہے، وہ ٹنڈوالہ یار والے ضیاء عباس شاہ صاحب۔ اب یہ سب کچھ دیکھیں کہ ہم آپ کو پہلے بھی بتا رہے ہیں کہ اس کو ایک نہ ایک دن سیاست میں آنا ہے، اس امریش پوری کو، اس بشنی شاہ کو۔ اس نے جو 5-6 ارب روپے کمائے، اب وہ چاہتا ہے کہ پہلے تو اس کی انٹری اس کے جو ہے بیٹے جو ہے وہ منصور شاہ کی کوئی ہو جائے، اب وہ معاملات۔ اور یہ جو آپ کو پتا ہے کہ مکیش کمار چاولہ چیف گیسٹ جو آیا ہے، اب جن کو نہیں بھی آنا تھا وہ آئیں گے، کیونکہ اب ان کو پتا ہے کہ 1 مہینہ ابھی وہ حکومت کیئر ٹیکر دور میں تو نہ وہ وزیر رہیں گے نہ وہ ڈائریکٹر رہیں گے امداد شاہ، تو اب جن کو نہیں بنا ہوگا تو اب مکیش کمار چاولہ کا نام دیکھ کے تو وہ دوڑے آئیں گے کہ بھائی اب پہلے تو صرف ڈائریکٹر فوڈ بلاتا تھا، اور وہ ساری چندہ مہم ہے، وہ اس کے لیے سارا انظام وہ جو کیا ہوا ہے، جو مرتضیٰ انڑ آپ کو بتاتے ہیں، فراڈی انڑ، انہوں نے سارا کیا ہے۔ پہلے بھی آپ کو بتاتے رہے ہیں کہ محفل میلاد بھی وہ اس پہ بھی اس کے نام پہ بھی یہ کرپشن کرتا رہا ہے، محفل میلاد کراتا ہے، پھر جو ہے کھانے کا آرڈر جو ہے کوئی اور پورا کر رہا ہے، سپروائزر کوئی انسپیکٹر کرسی ڈیکوریشن کا کوئی اور کر رہا ہے، اور آ کے جو ہے پیسے بھی دیں بھائی اتنا خرچہ ہو گیا۔ سب کو وہ میسیج گیا ہے کہ ہاں آئیں اس میں شریک ہو۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ ادبی کانفرنس، ہاں اس وہاں پہ معتبر شخصیت بھی آ رہے ہیں، میں نے دیکھا ہے وہاں پہ تاج جویو صاحب کا بھی نام ہے، وہ تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہ کوئی وکالہ اپنا پڑیں گے، نصیر مرزا صاحب کا بھی نام ہے، یہ بات ہے۔ اب ٹھیک ہے ان کے والد کی ایک وہ کتاب کی رونمائی وہ اپنی جگہ، لیکن اس کے پیچھے ان کا یہ چندہ مہم بھی ہے، یہ بھتہ مہم بھی ہے، اب اس میں مکیش کمار چاولہ بھی۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی رپورٹ پسند آئی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، ملیں گے اگلی رپورٹ کے ساتھ۔